मुसलसल गर्दिशों से लोग अक्सर टूट जाते हैं। मुसलसल गर्दिशों से लोग अक्सर टूट जाते हैं। हम ऐसों का तो कहना क्या कलंदर टूट जाते हैं। बहुत उम्दा। हम ऐसों का तो कहना क्या कलंदर टूट जाते हैं कि बेदार होने का कोई रास्ता न था। इस तरफ बादल नहीं थे उस तरफ दरिया न था। क्या प्यास के बेदार होने का कोई रास्ता न था। अच्छा मतलब है भाई। वाह इस तरफ बादल नहीं थे उस तरफ दरिया न था। रात की तारीकियां पहचान लेती थी उसे। रात की तारीकियां पहचान लेती थी उसे। रूह की आवाज था वो जिस्म का साया न था। चंद कतरों के लिए दरिया को क्यों तकलीफ दी। मेरी जानिब देख लेते मैं कोई सहरा न था। वाह। और दोस्तों आजकल 1857 के सिलसिले में बड़ी तकरीबात मुनक़िद की जा रही हैं। इसी तनाजुर में एक शेर अर्ज करता हूँ कि रात आई तो चरागों की बड़ी ताज़ीम थी। रात आई तो चरागों की बड़ी ताज़ीम थी और जब गुजरी तो कोई पूछने वाला न था। जनाब इकबाल अशहर साहब अपनी तमाम तर फिक्री जलवा सामानियों के साथ और अपनी शेरी अजमतों के साथ आपसे मुखातिब होने जा रहे हैं। दिल्ली के हैं, दिल्ली वाले तो इन्हें प्यार करते ही हैं और दिल्ली वालों के लिए बता दूं कि हम अहले हिंदुस्तान भी इन्हें प्यार करते हैं। जनाब इकबाल अशहर। चंद शेर गज़ल के मतलब अर्ज करता हूँ कि प्यास के बेदार होने का कोई रास्ता न था। प्यास के बेदार होने का कोई रास्ता। प्यास के बेदार होने का कोई रास्ता न था। इस तरफ बादल नहीं थे उस तरफ दरिया न था। क्या प्यास के बेदार होने का कोई रास्ता न था। अच्छा मतलब है भाई। वाह। इस तरफ बादल नहीं थे उस तरफ दरिया न था। रात की तारीकियां पहचान लेती थी उसे। रात की तारीकियां पहचान लेती थी उसे। रूह की आवाज था वो जिस्म का साया न था। वाह वाह वाह। थोड़ी सी हौसला अफजाई की गुजारिश। अल्लाह शरीफ हूँ। अच्छी शायरी में शिरकत करना आपकी एक शान भी रही है और जश्न बहार की एक अलामत भी। रात की तारीकियां पहचान लेती थी उसे। रूह की आवाज था वो जिस्म का साया न था। तेरी यादें तो चरागों की कतारें बन गईं। तेरी यादें तो चरागों की कतारें बन गईं। पहले भी घर में उजाला था मगर ऐसा न था। वाह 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 वाह। तेरी यादें तो चरागों की कतारें बन गईं। पहले भी घर में उजाला था मगर ऐसा न था। क्या अच्छा। और शेर अर्ज कर रहा हूं कि चंद कतरों के लिए दरिया को क्यों तकलीफ दी। चंद कतरों के लिए दरिया को क्यों तकलीफ दी। मेरी जानिब देख लेते मैं कोई सहरा न था। हाय हाय हाय। अरे चंद कतरों के लिए चंद कतरों के लिए दरिया को क्यों तकलीफ दी। मेरी जानिब देख लेते मैं कोई सहरा न था। वाह। और दोस्तों आजकल 1857 के सिलसिले में बड़ी तकरीबात मुनक़िद की जा रही हैं। इसी तनाजुर में एक शेर अर्ज करता हूँ कि रात आई तो चरागों की बड़ी ताज़ीम थी। रात आई तो चरागों की बड़ी ताज़ीम थी और जब गुजरी तो कोई पूछने वाला न था। क्या कहने। वाह वाह वाह। रात आई तो चरागों की बड़ी ताज़ीम थी और जब गुजरी तो कोई पूछने वाला न था। एक गज़ल के 2-3 शेर और समाअत फरमाएं। मतलब अर्ज करता हूँ कि मुसलसल गर्दिशों से लोग अक्सर टूट जाते हैं। मुसलसल गर्दिशों से लोग अक्सर टूट जाते हैं। हम ऐसों का तो कहना क्या कलंदर टूट जाते हैं। बहुत उम्दा। हम ऐसों का तो कहना क्या कलंदर टूट जाते हैं। और कौमी यकजहती पर एक शेर इस तालिब इल्म का मुलाहिजा फरमा ले कि हम ऐसों का तो कहना क्या कलंदर टूट जाते हैं। ये मिट्टी अंदर अंदर क्या ताल्लुक जोड़ लेती है। ये मिट्टी
اندر اندر کیا تعلق جوڑ لیتی ہے، اگر ایک گھر کو توڑے تو کئی گھر ٹوٹ جاتے ہیں. واہ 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 واہ. یہ مٹی اندر اندر کیا تعلق جوڑ لیتی ہے، یہ مٹی اندر اندر کیا تعلق جوڑ لیتی ہے، اگر ایک گھر کو توڑیں تو کئی گھر ٹوٹ جاتے ہیں. غزل پردیس سے آیا ہوا خوشبو کا وہ خط ہے. غزل پردیس سے آیا ہوا خوشبو کا وہ خط ہے، جسے پڑھ کر یہ شیشے کیا ہیں پتھر ٹوٹ جاتے ہیں. بہت اچھا ہے بھائی. بہت شکریہ. آخر میں ایک نظم جی میں ترنم سے پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں. بہت ہی کم وقت لینا چاہتا ہوں میں مہمان شعراء کے لیے تاکہ وقت بچا رہے. نظم کا عنوان تاج محل ہے. جیسا کہ آپ سب لوگوں کو معلوم ہے کہ تاج محل کو دنیا کا پہلا عجوبہ مانا گیا ہے، تو میں ایک ایک مصرعے میں اس اعتبار سے آپ کی شرکت چاہتا ہوں. ملاحظہ فرمائیں. میں وقت کی دہلیز پہ ٹھہرا ہوا پل ہوں، میں وقت کی دہلیز پہ ٹھہرا ہوا پل ہوں. قائم ہے میری شان کہ میں تاج محل ہوں، میں وقت کی دہلیز پہ ٹھہرا ہوا پل ہوں. بھولا ہے نہ بھولے گا کبھی مجھ کو زمانہ، زندہ ہے میرے دم سے محبت کا فسانہ. بہت کچھ کنجوسی سے کام لے رہے ہیں ویسے آپ داد دینے میں. آخر کار ہم لوگوں کو ڈرامہ کرنا ہی پڑتا ہے مشاعرے میں، کیا کریں. کہ بھولا ہے نہ بھولے گا کبھی مجھ کو زمانہ، زندہ ہے میرے دم سے محبت کا فسانہ، زندہ ہے میرے دم سے محبت کا فسانہ. جو دل میں اتر جائے وہ رنگین غزل ہوں، میں وقت کی دہلیز پہ ٹھہرا ہوا پل ہوں. قائم ہے میری شان کہ میں تاج محل ہوں. پتھر کی عمارت ہوں مگر موم کا دل ہے، پتھر کی عمارت ہوں مگر موم کا دل ہے. پونم کا حسین چاند میرے گال کا تل ہے، پونم کا حسین چاند میرے گال کا تل ہے. ممتاز کی پاکیزہ محبت کا کمل ہوں، میں وقت کی دہلیز پہ ٹھہرا ہوا پل ہوں. اور بند ملاحظہ فرمائیں کہ تصویر ہوں وہ جس کو مصور بھی نہارے، تصویر ہوں وہ جس کو مصور بھی نہارے. رک جائیں مجھے دیکھ کے بہتے ہوئے دھارے، رک جائیں مجھے دیکھ کے بہتے ہوئے دھارے. میں آج بھی دنیا کو رجھانے میں سفل ہوں، میں وقت کی دہلیز پہ ٹھہرا ہوا پل ہوں. میں امن کا پیغام محبت کی نشانی، وہ حسن ہوں ڈھلتی ہی نہیں جس کی جوانی. بہت شکریہ. میں امن کا پیغام محبت کی نشانی، وہ حسن ہوں ڈھلتی ہی نہیں جس کی جوانی.
وہ حسن ہوں ڈھلتی ہی نہیں جس کی جوانی. یہ کس نے کہا تم سے کہ گزرا ہوا کل ہوں, میں وقت کی دہلیز پہ ٹھہرا ہوا پل ہوں. اب آخری بند آپ کی تائید چاہتا ہے اگر میں نے کوئی بات کہی ہے ایماندارانہ طور پہ. کب میں نے کہا مجھ کو نگاہوں میں بسا لو, ممکن ہو تو زہریلی ہواؤں سے بچا لو. بہت اچھا ہے بھائی, واہ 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 واہ. کب میں نے کہا مجھ کو نگاہوں میں بسا لو, ممکن ہو تو زہریلی ہواؤں سے بچا لو, ممکن ہو تو زہریلی ہواؤں سے بچا لو. دو چاہنے والوں کی تمناؤں کا پھل ہوں, میں وقت کی دہلیز پہ ٹھہرا ہوا پل ہوں. قائم ہے میری شان کہ میں تاج محل ہوں, میں تاج محل ہوں. شکریہ.